अस्सलाम वालेकुम वो इमरान। यही वाली बात मैंने किसी और कंटेस्ट में कही थी भाई। सर आप फिर आप बार वही कर रहे हैं सर, आप बार ट्रिगर करेंगे दूसरों को तो सर फिर आपको पता है आपके ऊपर भी वही होगा, फिर मैं कितना लोगों को रोकूंगी। मैं इमरान ये अस्सलाम कह रहा वालेकुम। मैं ये बात जी डिस्कस थैंक यू सर, मत कहें वरना आप लोगों का नारा है कि इमरान नवाज शरीफ एक नशा है, तो आपको पता है फिर आप सॉरी। जी इमरान साहब अस्सलाम वालेकुम। ऐसा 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 कोई नारा नहीं है जी। जी ठीक, नहीं नहीं है, मरियम नवाज ने कितनी दफा नारे लगवाए हैं सर, वो प्लीज। वो नशे की भी बात है और वो हाजिस पे ज्यादा उनका इस्तेमाल भी, ये भी बात है। जी वो नारे लगाते हैं कि नवाज शरीफ एक नशा है। जी इमरान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। मैं चाहता हूँ अनइंटरप्टेड मुझे जरा 1 या 2 मिनट बात करने दें। मैं काफी देर प्लीज से सारा कुछ सुन रहा था। कोई आपको इंटरप्ट नहीं करेगा, नो वन डेयर टू इंटरप्ट यू। अच्छा, एक ना लोगों की किस्म होती है जिनको कहते हैं हम बहरूपिये। ये रूप बदलते रहते हैं, ये कभी कुछ बन जाते हैं, कभी कुछ बन जाते हैं। इनको जहां कभी कुछ मिलता है ये उस तरह की शक्ल बना लेते हैं। बाद औकात ये अपने फायदे के लिए अपना रूप बदलते हैं, बहरूपिया। बाद औकात छोटे से फायदे के लिए कभी ये बूट पॉलिश पकड़ लेते हैं हाथ में, ये कहते हैं कि ये वाला रूप हमारा है। कभी ये हाथ में झंडा पकड़ लेते हैं कि हमने अलम बुलंद कर दिया है, ये वाला रूप हमारा है। तो कुछ होते हैं बहरूपिये, कभी सहाफ़ी बन जाते हैं, कभी सियासतदान बन जाते हैं, कभी जो है वो वजारत उज़्मा के ख्वाब देखते हैं, कभी वजारतों के ख्वाब देखते हैं। ये लोग कभी भी जिंदगी में किसी मंजिल पे नहीं पहुंच सकते और ये इनके रास्ते में ही जिंदगी कट जाती है, क्योंकि बहरूपिया है ना, उसका अपना कैरेक्टर क्या है वो खुद भूल जाता है कि मैं एक्चुअली हूँ कौन, मेरा अपना कैरेक्टर क्या है। उसको असेसमेंट करनी है बैठ के किसी दिन कि एक्चुअली मैं क्या था, मैं कहाँ से शुरू हुआ, मेरा असल तारुफ क्या है। तो जब ये लोग अपना तारुफ भूल जाते हैं, बहरूपिये, मैं बहरूपियों की बात कर रहा हूँ, कोई अपने ऊपर ना ले। ये जो बहरूपिये हैं, जब ये अपना तारुफ भूल जाते हैं, जब इनको पता ही नहीं चलता कि एक्चुअली ये है कौन, इनका नस्ब क्या है, ये करने के लिए क्या आए थे, ये करना क्या चाहते हैं, तो बहरूपिये जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता लोग इनको अलग अलग रूप के अंदर तस्लीम करते हैं। कोई कहता है इसका ये वाला रूप मुझे पसंद है तो इसकी इज्जत करो ये वाले रूप की वजह से। कोई कहता है इसका ये वाला रूप जो है वो बड़ा घिनौना है, वो कहते हैं जी इसको जो है वो बेइज्जत करो ये वाले रूप की वजह से। लेकिन बहरूपिया खुद हमेशा एक कन्फ्यूजन का शिकार रहता है और वो कन्फ्यूजन कभी भी उसको दुरुस्त फैसला नहीं करने देती या चीज़ों का एनालिसिस नहीं करने देती। जहां तक पॉलिटिकल पार्टीज की बात है, मैं बचपन से, मेरी आज 45 साल के करीब उम्र है, 40 से ऊपर हूं। हम बचपन से जो नारे सुनते थे तो सबसे गंदे और बेहुदा नारे हमें हमेशा मिलते थे जो पीएमएलएन के लोग लगाते थे। तब तो कोई और पार्टी नहीं होती थी। बड़े बेनजीर के बारे में गंदे गंदे नारे लगाते थे, बहुत गंदे बेहुदा। और वहाँ इलाके के लोग जो है वो नारे लगा रहे होते थे, हमारे घरों के अंदर आवाजें आती थी, मोहल्लों में हम रहते थे, अंदरून शहर में इधर उधर हर तरफ ये नारे लगते थे। बेनजीर भुट्टो की गंदी तस्वीरें बना के, नंगी तस्वीरें बना के, उस दौर में ये फोटोशॉप नहीं होता था, उस दौर के अंदर होता था ये, आगे उस दौर में ये फोटोशॉप नहीं होता था, उस दौर के अंदर होता था ये तस्वीरों को काट छांट के बना के, तो उसके ऊपर किसी का मुंह लगा के, तो नीचे नंगी तस्वीर लगा के बेनजीर भुट्टो की। तो हेलीकॉप्टरों से नवाज शरीफ साहब का शुगल था, ये फेंकवाया करते थे ताकि बेनजीर भुट्टो जो है वो बहुत ज्यादा उसको इसका डैमेज हो और उसको नुकसान पहुंचे पॉलिटिकली। तो पंजाब में इन्होंने इस तरह के हथकंडे इस्तेमाल, राणा सनाउल्लाह ने मरियम नवाज के बारे में क्या कुछ नहीं कहा माजी में। इस जमात का पूरा एक लंबा, रेहाम खान से किताब किसने लिखाई, हर वक्त तो हनीफ अब्बासी के साथ होती थी। फिर रेहाम खान को एक खास चैनल के अंदर नौकरी किसने लेकर दी, 50 लाख रुपए महीना के ऊपर, सबको पता है। फिर रेहाम खान ने किताब लिखी, उस किताब को स्पॉन्सर कौन कर रहा था, सबको पता है। फिर रेहाम खान को उस किताब के अंदर कुछ कंटेंट दिया गया कि इस कंटेंट को इसके अंदर शामिल करो, सबको पता है। फिर वो कंटेंट रेहाम खान ने कहा कि अगर वो इस किताब का हिस्सा बन गया या इसमें रहा तो मुझे यहाँ पे यूके के अंदर जेल हो जाएगी। तो इन्होंने कहा ठीक है इसको लीक कर देते हैं। फिर उसको एक बंदे के थ्रू लीक करवाया गया। लीक कंटेंट के अंदर सारा गंद बला और अजीब अजीब चीजें थी। और उसके बाद क्या होता है, उसके बाद रेहाम खान डिसओन करती हैं उस कंटेंट को और वो ये कहती है कि ये जो कंटेंट है जिसमें ये सारी गंदी बातें लिखी हैं ये मेरी किताब का हिस्सा नहीं है। लेकिन आज भी उसी कंटेंट के ऊपर सबसे ज्यादा तबर्रा कौन करता है और सबसे ज्यादा कौन इस मामले को उठाता है, मुस्लिम लीग नून उठाती है। इमरान खान के मुंह से आपने कभी भी कोई जाती नौइयत की गंदी बात नहीं सुनी। वो जब कहेगा कहेगा चोर है, वो जब कहेगा कहेगा डाकू है,
وہ جب کہے گا وہ کہے گا لوٹ لیا انہوں نے ملک کو, اور کیسز تو انہی کے اوپر ہے نا. آج تک نواز شریف ہمیں مے فیئر اپارٹمنٹس کے جواب ہی نہیں دے سکا. آج تک نواز شریف ہمیں یہ بتا ہی نہیں سکے کہ انہوں نے یہ منی ٹریل کدھر سے آیا, کیسے پیسہ گیا, اس کا جواب تو انہوں نے آج تک دیا نہیں. جواب دینے جو کہ ہوتے تو پاکستان سے بھاگتے نہیں, اور انہوں نے ڈیل کیا, ڈیل کر کے پاکستان سے بھاگے. جس دن نواز شریف صاحب اترے ہیتھرو ایئرپورٹ کے اوپر, وہاں پہ اسپتال کے اندر ان کی جو پلیٹلیٹس کی پہلی رپورٹ ہے وہ 2 لاکھ کے قریب ان کے پلیٹلیٹس تھے, اس سے اوپر. 3 دن کے بعد دوسری رپورٹ ہے, وہ بھی 2 لاکھ سے اوپر ہے. تو نواز شریف نے آج تک کبھی اپنی جو برطانیہ میں پلیٹلیٹس کی رپورٹیں ہیں وہ آج تک پبلک کیوں نہیں کی؟ آپ کو پتا ہے برطانیہ کے اندر, کیونکہ آپ سفینہ وہاں رہتی ہیں اور آپ کو پتا ہے کہ برطانیہ میں ایک قانون ہے, اس قانون کے تحت آپ اپنی رپورٹوں کو کلاسیفائی کروا سکتے ہیں. نواز شریف اور فیملی اپنی رپورٹ کو کلاسیفائی کروا لیتے ہیں تاکہ کوئی اور اس رپورٹ کو نکال کے پبلک نہ کر سکے اور وہ پھنس جائے. لہٰذا ان کو صرف یہ چیلنج میں نے کیا ہوا ہے کہ آپ اپنی پلیٹلیٹس کی وہ رپورٹیں, یہاں سے ایک بندہ پاکستان سے اڑ رہا ہے 2000 کلچ پلیٹیں لے کے, وہ ہیتھرو ایئرپورٹ پہ اترتا ہے 2 لاکھ ہو جاتی ہیں. اور ہوائی جہاز میں کون سا ایسا علاج اس کا ہو گیا؟ وہ یار بے شرمو, خدا کا نام لو, لوگ بیوقوف ہیں, لوگ بیوقوف ہیں, لوگوں کو عقل نہیں ہے. یہ بیروپیے جو ہے نا, یہ روپ بدل بدل کے, یعنی پہلے یہ بزنس مین تھے, پھر یہ سیاستدان بن گئے, اور یہ جو 125 سال والی پارٹی کہتے ہیں نا, اس کے اوپر انہوں نے کیا ہوا ہے قبضہ. کچھ 6-7 تو مسلم لیگیں ہیں پاکستان کے اندر, ان میں سے یہ مسلم لیگ نون ہے. یہ قائد اعظم محمد علی جناح والی مسلم لیگ نہیں ہے, یہ مسلم لیگ نون ہے, یعنی نواز شریف کی پارٹی. اور نواز شریف کو پارٹی اور سیاست جوائن کرے ہوئے 40-45 سال ہوئے ہیں. پہلے وہ وزیر اعلیٰ بنا, پھر وہ وزیر اعظم بنا. جس طرح انہوں نے فلیٹس بنائے, جس طرح انہوں نے دولت بنائی, جس طرح ان کی دولت کے اندر دن دگنی اور رات چگنی ترقی ہوئی. کیا شہباز شریف اور حمزہ شہباز نے نہیں کہا کہ ہمارے اکاؤنٹوں کے اندر یہ اربوں روپے کیسے آئے, ہمیں پتہ ہی نہیں چلا؟ حمزہ شہباز نے سٹیٹمنٹ دیا ایف آئی اے کو کہ ہمارے اکاؤنٹوں میں یہ پیسے کہاں سے اور کیسے آئے, ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلتا, ہم اتنے چھنے کاکے ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہے نا, یہ جو بہروپ بدل کے جو لوگ اپنی زندگی گزار رہے ہیں بیچارے, سسک کے, کبھی اس سے یہ مانگ, کبھی اس سے یہ مانگ. الحمدللہ جو پاکستان میں جینون صحافت کرتے ہیں نا, ان کو کبھی بھی آپ کسی سیاستدان کے پیچھے کھڑا ہوا نہیں دیکھیں گے, ہمیشہ سامنے کھڑا ہوا دیکھیں گے. آپ دیکھیں گے وہ سیاستدان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال رہا ہوگا, چاہے وہ اس کے حق میں ہے چاہے وہ اس کے خلاف ہے. سیاستدان کے دائیں بائیں نہیں کھڑا ہوگا. میں نے یہ جو بہروپیے ہیں نا, ان کو نواز شریف کے دائیں اور بائیں اس دور میں بھی کھڑے ہوئے دیکھا ہے جب نواز شریف سیاستدان تھا اور یہ اس وقت جرنلسٹ تھے, سو کالڈ. بہروپیوں کی بات کر رہا ہوں میں, کسی کی بات نہیں کر رہا, کسی کی دلداری نہیں کر رہا. تو یہ جو بہروپی ہیں نا, یہ ٹکے کے لیے بکتے ہیں, چھوٹا چھوٹا بہروپ بدلتے ہیں, چھوٹا چھوٹا اپنا روپ لگاتے ہیں. لیکن میرے خیال میں لوگوں کے سامنے ان کا پول کھل چکا ہے, اور ایک پول میں اور کھول کر جا رہا ہوں کیونکہ میں نے بھی نماز پڑھنی ہے, میں لیٹ ہو رہا ہوں, میری عشاء چھوٹ گئی تھی کسی وجہ سے, میں کہیں باہر گیا ہوا تھا. میں صرف ایک گزارش آپ کو جاتے جاتے کر دوں. سفینہ, میں نے محسوس کیا ہے کہ اس پلیٹ فارم کے اوپر آپ نے پاکستان تحریک انصاف کی آڈینس کو بڑا سمارٹلی ہینڈل کیا اور ان سب کو یہاں پہ اکٹھا کر لیا, اور آج آپ نے ایک بہروپیے کو موقع دیا کہ وہ روپ بدل کے اس آڈینس کو اپنے کانٹینٹ کے مطابق ڈھال سکے. تو میرا یہ پروٹیسٹ ہے, میں دوبارہ اس پلیٹ فارم پہ نہیں آؤں گا. تھینک یو ویری مچ. دیکھیں وہ آئے, انہوں نے خود اپنا پلیٹ فارم یہ میرا یوز کیا, کوئی بھی آئے گا تو وہ یوز کریں گے, تو میں کسی کو روک تو نہیں سکتی نا کہ وہ آئیں گے اور وہ بات کریں گے. اب مجھے نہیں پتا کہ کیا آپ لوگ کہنا چاہ رہے ہیں. اگر آپ لوگوں کی کوئی اپنی پرسنل ڈفرینسز ہیں تو اس میں میرا تو کوئی لینا دینا نہیں ہے. وہ آئے اور سب کے سب ان سے لڑ رہے تھے, میں نے تو نہیں کسی کو انٹرپٹ کیا کہ جی وہ نہ لڑیں ان کے ساتھ. سب کے دل میں جو آیا وہ بولتے گئے ہیں ان کو. اس کے باوجود اگر کوئی یہ, تو پھر وہ سنگل لائن ہو گیا نا. آپ ٹی وی شوز کے اوپر بیٹھتے ہیں, وہاں پہ بھی آپ ہر قسم کے بندے کا نیریٹو سنتے ہیں اور وہاں پر بات کرتے ہیں. لیکن اگر آپ اس طرح سے کریں گے کہ سنگل آؤٹ کر کے, تو پھر تو یہ آئی ایم ریئلی ویری سوری, مجھے نہیں سمجھ سے باہر کہ یہ کس قسم کا ایٹیٹیوڈ ہے. تو ویڈیو لائک کرنا مت بھولیے گا, سبسکرائب بٹن پر کلک کریں اور بیل کے نشان پر بھی کلک کریں تاکہ ہر ویڈیو آپ کو مل سکے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.